वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम टैक्स और अवाम में खुश आमदीद। अब मैं जानना चाहूँगा कुछ हमारे दोस्त जो बैठे हुए हैं, जनाब इकबाल साहब। इकबाल साहब, आप क्या समझते हैं? आपने मिलिट्री सर्विस भी की, अब सिक्योरिटी इदारे में आप काम करते हैं, सिक्योरिटी के मामला चेक करते हैं। आप क्या समझते हैं, आपको कोई बेनिफिट इसमें मिला है और क्या प्रपोज करेंगे कि इसके हुकूमत को इस बजट में क्या चीज़ ऐसी करना चाहिए कि जिससे ये आम लोग उससे इस्तेफादा कर सकें, ख़ास तौर पे जैसे गार्ड्स हैं, ये आम छोटी इनकम के लोग हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भट्टी साहब, थैंक यू वेरी मच। आपने हमें मौका दिया अपने प्रोग्राम में इनविटेशन देकर। जी वेलकम। तो अभी मैं आता हूँ कि सिक्योरिटी गार्ड, बिकॉज वी आर क्लोज इन टच विद दीज पीपल, हमें उनकी मुश्किलात का भी पता है, उनके प्रॉब्लम्स, इश्यूज सब पता है। आप देखें हमारे सिक्योरिटी गार्ड्स लेवल है ना, लेवल, हाँ, इस लेवल पे फिर बाकी लोग क्लास लेवल पे होते हैं। जी, इस क्लास में जो या डीपीएल होते हैं, डेली पेड लेबरर्स, तो वो सारे इसी कैटेगरी में आते हैं। इन लोगों की तनख्वाहें, टैक्स की तो बात ही नहीं, वहाँ उनको तो टैक्स होता ही नहीं है। जी हाँ, टैक्स लेवल पे तो नहीं है, वैसे जनरल बात हो रही है, लेकिन इनकी बेनिफिट कैसे दे। तनख्वाहें 15 से 20 हज़ार तक होती मैं हैं। यही कह रहा हूँ। और इस लिमिट में आप देखें कि उन्होंने घर का रेंट देना होता है, उसके बाद बच्चे पढ़ाने होते हैं, अपने नेटिव गांव में खुशी गमी में शिरकत करनी होती है, एंड दैट इज़ इम्पॉसिबल। आप देखें कि इस वक्त डॉलर कहाँ चला गया है। डॉलर के ऊपर जाने की वजह से पैसा, पाकिस्तानी रुपया डी वैल्यू हो चुका है। वो जो पहले घर का गुजारा 20,000 में होता था, नाउ इट रिक्वायर्स 25 और 30,000। जी हाँ, तो इस तरह मैं तो ये समझता हूँ कि इन लोगों को प्रोटेक्शन इस तरह मिल सकती है कि स्टेट ऑर्गेनाइज़ करे सारी सिक्योरिटी, और फिर मुख्तलिफ़ स्कूलों को, मुख्तलिफ़ इदारों को, गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर में ये सिक्योरिटी प्रोवाइड करे। अच्छा, जो रोज़गार प्रोग्राम है गवर्नमेंट का, जी, तो इस तरह से रोज़गार के ज़राए बढ़ाए जा सकते। बिल्कुल ऐसे ही, ताकि इन लोगों को एक तो अच्छी तनख्वाहें मिल सकें, और दूसरा जो इदारे हैं उनको ट्रेंड मैन पावर मिल सके। मैंने अक्सर देखा है वारदातें हो जाती हैं, आफ्टर दैट इन्वेस्टिगेशन होती है, जो फाइंडिंग्स आती हैं मोस्टली, हर एक में तो नहीं होती, लेकिन मोस्टली यही आता है जी, गार्ड वाज अनट्रेंड। तो हमारे पास मिलिट्री के जवान वाफिर मिकदार में रिटायर्ड मौजूद हैं। अगर गवर्नमेंट सेंट्रलाइज सिस्टम करे और इन लोगों को उस सिस्टम के अंडर ले आए और वो इदारों को आगे प्रोवाइड करें, बाकी लोगों को भी शामिल करें, उनको ट्रेनिंग दें। जी हाँ, और एक तो इस हवाले से कंपनीज या दूसरे इदारे जो इनको कम तनख्वाहें दे रहे हैं, सेंट्रलाइज सिस्टम में इनकी सैलरीज बढ़ जाएंगी और वो अपना गुजारा बेहतर तरीके से कर सकते हैं, एक ऑनरेबल लाइफ गुजार सकते हैं, और उस लिहाज से गुजर बसर ठीक हो जाएगी इनकी। जी जी, फारूक साहब, आपसे फिर दोबारा आते हैं आपकी तरफ। आप क्या समझते हैं कि ये जो हमारी लो क्लास है हमारे यहाँ, उसका जो स्टैंडर्ड है उसको अप करने के लिए क्या अक़दामात किए जाने चाहिए? सर, जो लो क्लास है उसके लिए आपको रोज़गार के ऐसे मौके देने हैं। एक तो जैसे खान साहब ने कहा कि स्मॉल जो इंडस्ट्री है उसको, छोटी इंडस्ट्री को फ़रोग़ दिया जाए। बिल्कुल, मैं इनकी बात से इत्तेफाक करूंगा, क्योंकि छोटी इंडस्ट्री पूरी दुनिया में जहां भी डेवलपमेंट हुई है वहां पे छोटी इंडस्ट्री से हुई है। लोगों को अब हमारे मुल्क का जो बड़ा मसला हो गया है, जो लोअर तबका लोअर से लोअर होता जा रहा है, उसकी सबसे वजह यह है कि वो उनके बच्चे घर बैठे हैं, रोज़गार कोई नहीं है, बड़ों का भी कोई रोज़गार नहीं है, और फिर वो ऊपर नहीं जा रहे। और हमारे मुल्क का ज़्यादातर इन्हिसार ज़राअत के ऊपर है। अब ज़राअत के हमने उन मेथड्स को आज तक फॉलो किया हुआ है, उनको चलाया हुआ है, स्टेट ने इस पे भी कुछ नहीं किया, बाकी लोगों ने भी इस तरफ कोई तवज्जो नहीं दी कि दुनिया अगर आगे निकलती जा रही है तो उन्होंने उनको इम्प्रूव किया है। ज़राअत के दूसरे ज़रा इस्तेमाल किए कि 1 एकड़ ज़मीन है तो उससे कितना ज़्यादा से ज़्यादा फसल ली जा सकती है, कितना ज़्यादा से ज़्यादा प्रोड्यूस ली जा सकती है। उन्होंने उस तरफ जाके अपने आप को इम्प्रूव किया है। दूसरा मिडल मैन रोल भी है कि जो प्रोटेक्शन देते हैं। एग्जैक्टली यही है। मैं सिर्फ थोड़ा सा अर्ज करना चाहूँगा कि मिडल मैन हमारे पूरे सोसाइटी को,
جو سب سے زیادہ ڈسٹرب کر رہا ہے وہ مڈل مین ہے. اب ایک چھوٹی سی اگزامپل دوں گا کہ ایک کاشتکار سبزی پروڈیوس کرتا ہے, جب وہ منڈی میں لے کے آتا ہے تو آڑتی اس کے ساتھ کیا ظلم کرتا ہے, اسے کہتے ہیں جی میں نہیں لے کے جاتا. اب وہ پیرشیبل گڈز ہیں, پیرشیبل کے لیے تو یہ اسپیسیفک ٹائم ہوتا ہے, وہ واپس جانے تک ہی خراب ہو جاتی ہیں. اب اس کے پاس کوئی آپشن نہیں ہوتا کہ اس کو اونے پونے داموں اسی جگہ پہ بیچ کے چلا جائے, اسی بلیک میلر کو دے کے چلا جائے. اب جب اس سے وہ لے لیتا ہے کوڑیوں کے مول, جو چیز اگر آپ یہ دیکھیں گے سر 5 روپے پر کے جی کے حساب سے وہ کاشتکار سے لے رہا ہے, اس سے کاشتکار تباہ ہو جاتا ہے, اس کے اپنے خرچے نہیں نکلتے. اور جب وہ مارکیٹ کچھ بھی نہیں ہوتا, اس کے اوپر ٹیکسیشن سے بھی وہ بچتا ہے. جب وہی چیز اٹھ کے آپ کو ایک ریڑی پہ ملتی ہے, ایک سبزی والے کی دکان پہ ملتی ہے, تو وہ 50 روپے 80 روپے پر کے جی ملتی ہے. اب ریڑی والے سے پوچھیں تو وہ کہے گا سر مجھے 5 روپے پر کلو بچ رہے ہیں. ٹھیک ہے, اب 2 لوگ سفر کر رہے ہیں سر, ایک خریدار اور ایک جو پروڈیوس کر رہے ہیں, ایک کنزیومر. اب ان کو ہمیں ایلیمینیٹ کرنا ہوگا, اور وہ کیسے کرنا ہوگا؟ اس کے لیے اسٹیٹ کو, جب ہم کہتے ہیں کہ اسٹیٹ کو ماں کا درجہ حاصل ہے, اب جس ریاست کو ماں کا درجہ حاصل ہے اس کو وہ میکنزم بنانا ہوگا. اس کی میں چھوٹی سی ایک اور اگزامپل دوں گا. ہمارے ٹول پلازے ہوتے ہیں, ہمارے جو بیراج ہیں یا پانی ہے, ان سے بہت زیادہ پروڈیوس ہوتی ہے. ٹھیک ہے, اب اس کا کیا ہوتا ہے, ایک مافیا ہے, وہ مل کے بیٹھتا ہے اور اس کو اونے پونے داموں لے لیتے ہیں. اب اگزامپل یہ دوں گا, مجھے پتا چلا کہ بیراج کی ایک سائڈ کا ٹھیکہ ہوا 10 لاکھ روپے میں, دوسری سائڈ کا ہوا 40 لاکھ روپے میں. بیراج کی ایگریکلچر لینڈ کا جو اس کے ساتھ نہیں سر, پانی کا, صرف پانی کا مچھلی نکال رہے ہیں. اچھا اب ایک دن میں وہ 20-30 لاکھ کی مچھلی نکال لیتے ہیں, اور سال کا ٹھیکہ 10 لاکھ روپے ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ مافیا کے ہتھے چڑھی ہوئی ہے. دوسرا کیا ہوتا ہے, ٹیکس ہوتا ہے, جو آپ روڈ کے اوپر جب آپ جا رہے ہیں ٹول پلازا دے رہے ہیں, یا پل کے اوپر گزرنے کا ٹیکس دے رہے ہیں, 1 کروڑ روپے میں سالانہ پہ ہو جاتا ہے. اب ایک بیراج 40 کلومیٹر ارد گرد اس کے اور کوئی پل نہیں ہے, ٹریفک نے وہیں سے ہو کے گزرنا ہے, تو یہ تو 1 مہینے سے پہلے پورا ہو جاتا ہے. اگر اسٹیٹ کوئی ایسے میکنزم بنائے, دنیا کہیں کی کہیں پہنچ گئی ہے, آپ آٹومیٹک سسٹم دیں. تو کرپشن کا فنامنا آئے گا, اس میں ہم نہیں پڑھتے. جی وہ ایک تو دوسرا نہیں, ہم کرپشن کی طرف نہیں جا رہے, میں صرف پازیٹیو ڈاکومنٹیشن ہو جائے کوئی اس کی. نہیں سر, میں چھوٹی سی ایک ایگزامپل یہ دینا چاہ رہا ہوں. انہوں نے کیا, وہ تو اور ڈیمیجنگ ہو گیا. نہیں میں سر اس طرف نہیں جا رہا, میں صرف یہ جا رہا ہوں, دنیا میں ایسے میکنزم آ گئے ہیں, آپ ایسا کوئی سسٹم لگا دیں اس جگہ کے اوپر کہ کمپیوٹرائز, اور اسٹیٹ کلیکٹ کرے آٹومیٹکلی. جو گاڑی گزرے کوئی بندہ ہی نہ بیٹھا ہو جو پرچی کاٹے, گاڑی گزرے, ٹھیک ہے, اس کو کر دیں. اور ہر گاڑیوں پہ آپ نمبر پلیٹ جو ہے ایسی لگا دیں جو ریڈیبل ہوں, اور وہ مینڈیٹری کر دیں, مینڈیٹری کر دیں. اب اس سے کیا ہوگا, کرپشن کے چانسز کم ہو جائیں گے, اور جو تھرڈ پرسن ہے جو آپ کے اسٹیٹ کے ریونیو کو کٹ کر رہا ہے, وہ پوری قوم کے لیے عذاب بنا ہوا ہے, اور وہ امیر سے امیر تر ہوتے جا رہے ہیں, اس کو آپ نکال دیں درمیان میں سے. پھر کیا ہوگا, اسٹیٹ عوام سے جتنا بھی لے گی وہ ڈائریکٹ اسٹیٹ کے کھاتے میں جائے گا, اور جب اسٹیٹ امیر ہو جائے گی تو وہ واپس عوام کو ملنا شروع ہو جائے گا. تھینک یو جی. میں اب ریاض اعظم صاحب کے پاس دوبارہ آتا ہوں اسی ٹاپک کو کنٹینیو کر کے. ریاض صاحب, یہ آپ دیکھیں کہ یہ موجودہ گورنمنٹ نے جو ایک پرپوزل ہے بجٹ کی, اس میں انوائسز انہوں نے کہا ہے کہ ڈاکومنٹیشن کے حوالے سے اس میں امپروومنٹ کر رہے ہیں. اچھا, اس پہ فار اینڈ اگینسٹ دونوں طرف ہوتا ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی اس سے مزید کرپشن بڑھتی ہے, اور لوگوں کو جب یہ جاتا ہے, یہ اگر اس کو الیکٹرانک جو آج کل ہمارے یہ ایک میڈیا ہے, اس کو کس طرح سے یوٹیلائز کیا جائے امپروومنٹ کے لیے, اور کرپشن کو اور اس طرح ڈاکومنٹیشن اکانومی کو مزید اسٹیبلش کرنے کے لیے. کیونکہ ہم زرعی شعبے کی طرف دیکھتے ہیں تو وہاں کہتے ہیں جی وہ تو پڑھا لکھا ہی نہیں ہے, اس کے اوپر کرتے ہیں, تو وہاں بھی کرپشن کا مسئلہ آتا ہے. اس کو کس طرح سے کنٹرول کیا جا سکتا ہے, کیونکہ آپ کا تھوڑا سا اس میں ہمارے رہی جہاں تک تعلق ہے نا انوائسز, آپ بھی جب باہر جاتے رہتے ہیں, جب بھی آپ کہیں جاتے ہیں, ایون ہم بلکہ اکٹھے بھی گئے ہوئے تھے, جب آذربائیجان گئے واپس آئے تو ہم سے کیا مانگا تھا, انوائسز مانگی تھی نا. انہوں نے کہا جی آپ انوائسز دے دیں, آپ کو ریفنڈ کر دیتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ دیٹ از ٹیسٹڈ اینڈ سکسیزفل. کچھ جیسے اب میں نے جیسے کہا کہ ایجوکیشن پرابلم ہے نا, ایجوکیشن ہمارے یہاں ایجوکیشن نہیں ہے. سر ایجوکیشن نہیں, یہ تو گورنمنٹ کا, اس کا انڈیویجول کا تو ایشو نہیں ہے.
बेसिकली दैट इनवॉइस मीन के अ पर्सन हु इज रनिंग अ शॉप और कोई भी बिजनेस लेके चल रहा है, बेसिक इस वक्त सूरत हाल ये कि नादरा हमारा दुनिया का बेहतरीन सिस्टम है। जब हम नादरा की बात करते हैं तो नादरा दुनिया का बेहतरीन सिस्टम है। अगर नादरा के पास ईच एंड एवरी इंडिविजुअल का रिकॉर्ड है, वो जब शनाख्ती कार्ड तो है ना, जो भी 18 मेजर है उसके पास शनाख्ती कार्ड है, बल्कि उससे नीचे भी बन रहा है ना अब तो। जी जी, शनाख्ती कार्ड तो अब तो एंट्री तो रजिस्ट्रेशन तो है ना। अब तो खत्म हो गया ना। अब तो जो इवन का आप जिसका बच्चा जिसकी वो 13 साल है वो भी जाके कार्ड ले सकता है, बच्चा भी ले सकता है, बच्चा भी ले सकता है। अब तो वो आ बच्ची गया, जब वो एक एंट्री उसकी ऑलरेडी जो पैदा होता है उसकी एंट्री आगे रिकॉर्ड में, रजिस्ट्रेशन हो गई तो वो अपना रजिस्ट्रेशन हो कार्ड गया। बन जाए। अब अगर वो चीज़ रजिस्टर हो जाती है और कहीं भी जाते हैं, हमने सिर्फ ये करना है कि जो दुकानदार बैठा है उसके पास रख देना है हमने एक कंप्यूटर सिंपल, और उसको उस हद तक ट्रेन करना है। उसने डाटा एंट्री करनी है, उससे ज़्यादा करना ही कुछ नहीं है। उसने क्या करना है, सिर्फ उस जो उसके पास आया है ना, कंज्यूमर है, वो आके उसने सिर्फ क्या करना है कि उसका शनाख्ती कार्ड पूछना है, नंबर डालना खत्म। बाकी रिकॉर्ड ऑलरेडी अवेलेबल है, किसी चीज़ को लिखने की जरूरत नहीं। सिर्फ और सिर्फ फिगर तो हर बंदे को आते हैं ना सर, इवन के प्राइमरी पास भी अगर बिठा देते हैं, कैलकुलेटर से पहले ही वो उसको बल्कि कैलकुलेटर पर है ना, कैलकुलेटर सोशल मीडिया में देखें बच्चे फिर रहे हैं, वो हमसे ज्यादा जानते हैं। मोबाइल में भी सिंपल आपने उसका शनाख्ती कार्ड डालना है, दैट इज आईडी, और उस आईडी के ऊपर जब हम जाते हैं। थैंक यू यार, एक बार फिर वक्फे के लिए कहा जा रहा है, तो नाज़रीन वक्फे के लिए जाते हैं, इंशाल्लाह फिर थोड़ी देर में हाजिर होते हैं।